वेलकम बैक जी। हम बात कर रहे हैं आमिर इब्राहिम साहब से, CEO ऑफ जैज़ वर्ल्ड। इंटरनेट इज़ द न्यू इलेक्ट्रिसिटी, बट आई थिंक मे बी AI इज़ द न्यू इंटरनेट। ये भी शायद आई डोंट नो अभी जहन में मेरे आया है, माइट नॉट बी द बेस्ट सेइंग। जहाँ तक AI की बात है तो अच्छा, जहाँ तक हम अपनी बात करें तो ये मैं इस्तेमाल करता हूँ, लेकिन मैं खौफज़दा भी हूँ, राइट? बिकॉज अगेन मुझे नहीं पता कि मेरे बेटे जो अभी डिग्री कर रहे हैं वो आने वाले दिनों में होगी भी या नहीं, विल दे बी रिप्लेस्ड बाय चैटबॉट्स, वी डोंट नो। और एक और जो बहुत बड़ी डिबेट चल रही है वो है AI सॉवरेनिटी पे, राइट? आपके अपने डेटा सेंटर्स होना ज़रूरी है। आई थिंक गुल अहमद ने अभी एक लॉन्च किया है, इस पर भी कंट्रोवर्सीज होती हैं कि यार इतना पानी कहाँ से आएगा, एंड सो ऑन एंड सो फॉर्थ, एंड ऑफ कोर्स द इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट। ये जो AI के पीछे जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, एक पूरा एक इंडस्ट्रियल इकोसिस्टम है, उसमें इस वक्त हम कहाँ खड़े हैं पाकिस्तान में? जी देखिए, इस वक्त हम पाकिस्तान में AI यूज़र्स कैटेगरी में, ठीक है। मैं कई दफ़ा बताता हूँ कि 3 किस्म के मुल्क होंगे दुनिया में: AI टेकर्स, AI मेकर्स एंड AI शेपर्स, ठीक है। सो 2 मुल्क मेरे ख्याल में स्टैंड आउट करते हैं जो कि AI शेपर्स होंगे। अमेरिका और चाइना, वो इस रेस में हम सारों से आगे। हर मुल्क इवेंचुअली AI टेकर बनेगा, क्योंकि ये अगेन वो चीज़ है जो हर बंदे ने इस्तेमाल करनी है। कुछ ज़रा फॉरवर्ड लीनिंग होंगे, जल्दी इस्तेमाल करेंगे। पाकिस्तान के पास अपॉर्चुनिटी है कि क्या हम टेकर के बजाय मेकर बन सकते हैं कि नहीं। हमारी 250 मिलियन की पॉपुलेशन है। सॉवरेनिटी का जब डिस्कशन शुरू होती है तो उसमें सिर्फ ये नहीं है कि डेटा रिजाइड किधर करता है, कि जी हमारे पास फिज़िकली यहाँ है कि नहीं। हमें अपनी कॉग्निटिव लेयर देखनी है कि हमारी जो थिंकिंग है वो पाकिस्तान में डिज़ाइन हुई है या किसी एक और जगह पे बैठ के पाकिस्तान को समझाया जाएगा कि हमने किस तरह इंटरनेट को या AI को इस्तेमाल करना है, वो किस किस्म के जवाब देगा। तो मेरा ख्याल है कि हर मुल्क को, हर माशरे को अपना AI डेवलप करना चाहिए, या जिसको आप कह सकते हैं लोकल लैंग्वेज LLM, लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स जो होते हैं, कि सिर्फ जो बंदा बात करना चाहे, ना सिर्फ कि वो उर्दू में बात कर सके, सिंधी में, पश्तो में या पंजाबी में, जो कॉन्टेक्स्ट है उस एनवायरनमेंट का, उसको फैक्टर इन किया जा सके आपके रिस्पॉन्सेज में। इसको हम इन्फ्रेंस कहते हैं। तो पहले एक लार्ज मॉडल को ट्रेन करना पड़ता है, जिसमें बहुत पैसे खर्च होते हैं। वो आपने सुना होगा, चैट GPT से ये चीज़ शुरू हुई थी, अब क्लॉड बहुत पॉपुलर है, डीप सी का जो माइथॉस का चल रहा है वो तो जी बिल्कुल। और ये मॉडल्स जो हैं ये दे रिक्वायर अ लॉट ऑफ इन्वेस्टमेंट। सो मेरा ख्याल है कि अल्टीमेटली 3 या 4 बड़े मॉडल रह जाएंगे। हम एक बेस मॉडल को लेते हैं, उसके ऊपर अपने जो मुल्क का कॉन्टेक्स्ट है उसको ऐड करते हैं, अपनी ऑर्गेनाइजेशन का कॉन्टेक्स्ट ऐड करते हैं, और फिर देखते हैं कि उस मॉडल को हम किस तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। सो सॉवरेनिटी का ये मतलब होता है कि पाकिस्तान का जो AI है वो पाकिस्तान के रिलीजियस, कल्चरल, सोसाइटल, एग्रीकल्चरल, वेदर इनपुट्स को सारों को फैक्टर इन कर सके। और कई दफ़ा आप ये भी कहते हैं कि ऑल्दो अ लॉट ऑफ दीज मॉडल्स आर वेरी सोफिस्टिकेटेड, आप उससे कहेंगे कि जी उर्दू में बात करे वो कर लेगा, लेकिन जब आपको लफ्ज़ वापस आते हैं वो किसी एक और मुल्क के आते हैं, तो लाइक इट्स ट्रेंड इन अ डिफरेंट काइंड ऑफ अ थिंग। कल्चरल कॉन्टेक्स्ट इज आल्सो मिसिंग। कल्चरल, देखिए अब आप ये कह सकते हैं कि मैं इस ज़मीन के ऊपर कौन सी फसल उगाऊं, वो करेगा कि जी इसका ये लैटीट्यूड है, ये लॉन्गिट्यूड है, एरिज़ोना में भी ऐसा ही है, तो आप यही करते हैं। हाँ। लेकिन हो सकता है कि यहाँ आपकी वो सब्ज़ी ना खाई जाए जो एरिज़ोना में खाई जाती है, तो आपको अपना कॉन्टेक्स्ट जो है वो देखना पड़ेगा। हम अगर मेडिकल को भी देखें, जो कि एक बहुत बड़ा यूज़ केस इवेंचुअली बनेगा पाकिस्तान में, हमारे बन गया है, जी बन गया है, काम हो रहा है। हमारे मरीज़ जिस तरह प्रॉब्लम को एक्सप्लेन करेंगे वो शायद फ़र्क कॉन्टेक्स्ट होएगा कंपेयर टू अनदर एनवायरनमेंट, जिधर शायद वो पढ़ा लिखा बंदा, उसकी वोकैबुलरी बेहतर है। अगर आपने AI को सही मायनों में बेहतर इस्तेमाल करना है आवाम के मसले सॉल्व करने के लिए, एजुकेशन के, हेल्थ इज़ गोइंग टू बी अ बिग केस, यू हैव टू एक्चुअली टेलर इट इनटू द एनवायरनमेंट वेयर इट्स यूजफुल। इसकी मिसाल ये है कि मैं AI से अगर पूछूं पेट में दर्द है, और मैं अगर ऑर्डिनरी आदमी हूँ, तो मैं ये भी कह सकता हूँ डॉक्टर साहब पेट में बड़ी गुड़मुड़ चल रही है 2 दिन से। अब AI जो है उसको बताना पड़ेगा गुड़मुड़ से क्या मुराद है, जो कि यहाँ इस्तेमाल होता है ये लफ्ज़। बिल्कुल। सो देखें, एक लैंग्वेज, ये बड़ा प्रैक्टिकल एग्जांपल दिया आपने, बिल्कुल। एक चीज़ होती है लैंग्वेज और एक होती है लिंगो। अब जिस तरह हम कई जगह पे हम ये कह सकते हैं कि मैं लेट्स से इंग्लैंड जाता हूँ, they speak English, I speak English, but they may have a certain context behind that word, which I will miss if I have not grown up over there. So इसी तरह हमें अपने जो मॉडल्स हैं उनको अपने कॉन्टेक्स्ट के अंदर ट्रेन करने की ज़रूरत है,
اور جو باقی جو شروع میں آپ نے بات شروع کی تھی کہ کیا ہمارے پاس انفراسٹرکچر ہے کہ نہیں ہے, وی کین گو ود اے سلائٹلی لائٹر ورژن آف ڈیٹا سینٹرز جدھر ہم ٹریننگ کے بجائے انفرنس کے اوپر کام کریں. اور انفرنس کا یہ مطلب ہے کہ ایک ماڈل ٹرین تقریباً ہو گیا تھا, اور اس سے جو ہم جواب پوچھتے ہیں, جو چیٹ کرتے ہیں, وہ ہمارے کانٹیکسٹ کے مطابق ہمیں جواب دے سکے. اچھا, دوسرا یہ آبویسلی اس کے اوپر بہت زیادہ ہے کہ جی اس کے اوپر الیکٹریسٹی خرچ ہوئے گی. کہتے ہیں کہ ایوری سنگل چیٹ جی پی ٹی تھنگ از دی ایکویولنٹ آف 9 minutes آف واچنگ ٹیلی ویژن, رائٹ. بہت ساری چیزیں آ گئی ہیں کہ جی پانی کتنا خرچ ہوئے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو چپس ہوتی ہیں جن کو جی پی یوز کہتے ہیں, انویڈیا کی جو چپس ہیں, دے جنریٹ اے لاٹ آف ہیٹ. اس ہیٹ کو آپ کو کول کرنا پڑتا ہے کیونکہ وہ ایک سرور میں ہے, وہ سرور ایک ڈیٹا سینٹر میں ہے. اگر وہ صحیح ٹیمپریچر پہ نہیں ہوئے گا تو وہ برن آؤٹ کر جائے گا یا کام نہیں کرے گا, تو آپ کو ایئر کنڈیشننگ کے اوپر کافی پیسے خرچ کرنے پڑتے ہیں. آپ کو ایونچولی لیکوڈ کولنگ ایڈ کرنی پڑے گی, جس طرح یہ چپس جو ہیں زیادہ سوفسٹیکیٹڈ ہوں گی. سو سارا جو بجلی کا خرچہ ہے وہ اس چیز کے اوپر ہے, اور واٹر کولنگ آئے گی. اسی طرح یہ جو ایگزامپلس دی جا رہی ہیں کہ کتنا پانی خرچ ہوئے گا, کتنی بجلی خرچ ہوئے گی, وہ ان ڈیٹا سینٹرز کی کولنگ کے لیے ہے. اسی لیے پاکستان میں ایک اپرچونٹی وہ یہ ہے کہ ہمارے پاس ماشاءاللہ سورج کافی آتا ہے, سولر انرجی ہے, ہر جگہ سولر ہے, ہر جگہ سولر ہے. سو جو ہمیں ڈیٹا سینٹرز لگانے پڑیں گے یا ان جگہوں پہ لگائیں جدھر آپ کو ونڈ کا ایڈوانٹیج ہے یا جدھر آپ کو سولر کا ایڈوانٹیج ہے, تاکہ آپ کی کاسٹ آف الیکٹریسٹی پروڈکشن جو ہے ہو جائے, ایگزسٹنگ گرڈ سے نہ آئے. پہلی بات ہے سمندر کے اندر کیوں نہ بنائے جائیں ڈیٹا. دیکھیں اس کے اوپر بھی گفتگو ہوئی ہے, انڈر سی کے اوپر ہوئی ہے. اور آپ نے یہ دیکھا ہوئے گا کہ اسپیس ایکس کا بھی آئی پی او ہوا ہے, اور $3 trillion کے اوپر وہ کمپنی چلے گئی ہے. تو ون آف دا پرومسز از کہ جی ایونچولی یہ جو راکٹس بھیجیں گے جو ان کی کمپنی ہے ایلان مسک کی, وہ ڈیٹا سینٹرز کو بھی اسپیس پہ بھیج سکتے ہیں جس طرح باقی آپ چیز بھیجتے ہیں. سب سے پہلے تو مسک کو بھیجو تاکہ وہ خود ہی وہاں پہ بنائے. اچھا, اب ابراہیم صاحب ایک آخری سوال. اب آپ کو جب کی انٹروڈکشن ہوئی تو اس میں جیز ورلڈ لکھا ہوا تھا, تو باقی جیز کے بارے میں تو ہمیں پتہ ہے, یہ کیا ری برانڈنگ ہے یا واٹ از اٹ؟ آئی ایم گلیڈ یو آسکڈ بیکاز دیکھیں ہماری جرنی 1993 سے آج 2026 ہو گئی ہے, 33 سال گزر گئے. ہم نے اسٹارٹ کیا ایز موبل لنک, ہماری کمپنی کا جو لیگل نام ہے وہ پاکستان موبائل کمیونیکیشنز لمیٹڈ تھا. سو پہلے 21 سال تقریباً اس طرح گئی. پھر ہم نے وارد کو خریدا اور ہم نے پیوٹ کیا یا نام اپنا چینج کیا جیز کی طرف, کیونکہ ہمارے جو صارفین تھے وہ سارے کے سارے جیز استعمال کرتے تھے. شہر میں اور کارپوریٹ ورلڈ میں موبل لنک کا نام تھا, لیکن ایز اے پری پیڈ مارکیٹ وچ از 98% آف پاکستان, ایوری بڈی واز فیملیئر ود جیز. اس کے بعد ہم مختلف بزنسز میں گئے. پچھلے 10 سال میں ہم نے ایک کانشیس ڈیسیجن کیا کہ جی ہم نے ایک ڈیجیٹل کمپنی بننا ہے. ہماری آئیڈینٹی صرف ہمارے لائسنس سے نہیں ہونی چاہیے. سو ہم پہلی چیز گئے جیز کیش کے اوپر جو کہ ایک فائنینشیل سروسز کا تھا, اور اس کے بعد پھر ہم انٹرٹینمنٹ کے اوپر گئے. اب ہم اے آئی کے اوپر جا رہے ہیں. تو آہستہ آہستہ جو ہماری نیچر آف بزنس ہے وہ ٹیلی کام سے ہٹ کے بہت ساری اور بزنسز میں چلی گئی ہے. تو آئی تھنک صرف جیز جو ہے وہ ہمیں لمٹ کرتا ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں, اور آٹومیٹکلی لوگوں کی اینکرنگ آ جاتی ہے کہ یہ ایک موبائل کمپنی ہے. ہم اپنی موبائل کمپنی کے بہت پراؤڈ ہیں, اور کل بھی انشاءاللہ ٹاورز بھی بنائیں گے چاہے اعتراض ہوئے یا نہ ہوئے, اور سمیں بھی بیچیں گے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ بہت اور چیزیں کر رہے ہیں. تو آج تقریباً 37% جو ہمارا ریونیو ہے وہ نان ٹیلی کام سے آتا ہے, جس میں فائنینشیل سروسز 37%. ٹھیک ہے. سو وی آر ون آف دا لارجسٹ کمپنیز بائی ریونیو ان دا کنٹری, not just in the telecom sector but overall. So Jazz World is the pivot from being a telecom company to being a dynamic digital services company. اور ہمارا لائسنس ہماری آئیڈینٹی نہیں بتائے گا ہمارے کہ ہم اپنے کسٹمرز کا کتنا بہتر خیال کر سکتے ہیں. ہماری آئیڈینٹی اس چیز سے ڈیفائن ہونی چاہیے. سو جیز ورلڈ از جسٹ اے کارپوریٹ امبریلا نیم. اس کے نیچے جیز بھی ہے, اس کے نیچے جیز کیش بھی ہے, اس کے نیچے موبل لنک بینک بھی ہے. ابھی ہم نے ایک انشورنس کمپنی خریدی ہے, وہ بھی ہے. ہماری ایک الٹرا ایپ ہے سموسا, وہ بھی اس کے نیچے ہے. تماشا از آور انٹرٹینمنٹ ایپ. سو یہ بہت ساری چیزیں, وی آر گوئنگ ان ٹو دس تھنگ. زر از آور مارکیٹ, پوری ڈائیورسفیکیشن. سو یہ پورا کا پورا جو چیز ہے, لیکن زیادہ تر جو چیز ایک کامن ہوئے گی, ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ ہماری ایگزسٹنس سے لوگوں کی زندگی بہتر ہوئے. بیٹر لائف فار آل. Fantastic. Sounds great. Thank you so much for joining us today. تو I hope اس سے کافی کانسیپٹ کلیئر ہو گئے ہیں. میرے تو کافی کانسیپٹ کلیئر ہوئے ہیں. اور آج کے لیے اتنا ہی جی, اجازت دیجیے. خدا حافظ.